पंजाब भर से गैर कानूनी मुकीम गैर मुल्की बाशिंदों के इनखला का तीसरा मरहला जारी। अब तक लाहौर समेत पंजाब भर से 21,900 गैर कानूनी मुकीम गैर मुल्की बाशिंदों को डिपोर्ट किया जा चुका है। तर्जुमान पंजाब पुलिस के मुताबिक लाहौर में 5 और सूबा भर में 46 होल्डिंग सेंटर्स कायम हैं। CCPO लाहौर की ज़रिए सदारत लॉ एंड ऑर्डर और सिक्योरिटी अमूर से मुतालिक इजलास हुआ। गैर कानूनी मुकीम अफगान बाशिंदों के इनखला और गैर कानूनी इस्लाह की बरामदगी पर पेश रफ्त का जायज़ा लिया गया। गैर कानूनी तौर पर मुकीम अफगान बाशिंदों का जल्द इनखला यकीनी बनाने की हिदायत। कहा कि हुकूमती पॉलिसीज़ के मुताबिक गैर कानूनी अफगान बाशिंदों की जल्द वतन वापसी को यकीनी बनाएंगे। चोहंग में 14 साल बच्चे के साथ ज्यादती का अफसोसनाक वाकया। करियाना स्टोर का मालिक गिरफ्तार। चेयरपर्सन चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो हिना परवेज भट्ट मुतासरा बच्चे के घर पहुंच गई। लवाहकीन ने दबाव में आकर इब्तिदा वाक़े को ज्यादती की कोशिश करार दिया। मुलाकात के दौरान हकीकत सामने आ गई। हिना परवेज भट्ट ने कहा कि कम उम्र बच्चियों के साथ ज्यादती नाकाबिल मुआफ़ी जुर्म है। शहर में स्मोक का रोक बरकरार। भारत में दिवाली तकरीबात से फ़ज़ाई आलूदगी तेज़ी से फैलने लगी। दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में लाहौर दूसरे नंबर पर आ गया। फ़ज़ाई आलूदगी की शरह 200 से तजावुज़ कर गई। स्मोक के खिलाफ पंजाब भर में तमाम मुतल्लिका इदारे मुतहरिक। आवाम को मास्क पहनने, एहतियाती तदाबीर पर अमल का मशवरा दे दिया। फ़ज़ा को आलूदगी से पाक बनाने का मिशन। धुआं छोड़ती गाड़ियों के खिलाफ महकमा ट्रांसपोर्ट इन एक्शन। रवा माह धुआं छोड़ने वाली 1000 गाड़ियों को चालान और 500 गाड़ियां बंद कर दी गईं। बगैर फिटनेस सर्टिफिकेट के चलने वाली 550 गाड़ियां भी बंद कर दी गईं। 63 ड्राइवर्स और गाड़ी मालिकान भी गिरफ्तार। सर्दी ने घरों के चूल्हे ठंडे कर दिए। गैस की गैर एलानिया और तवील लोड शेडिंग से आवाम की मुश्किलात में इजाफा। शहरियों का कहना है कि गैस आती नहीं लेकिन बिल हर माह आ जाता है। वो गरीब बंदा गैस के बिल दे या घर के अखराजात पूरे करे। शहरी कर लें बसंत की तैयारी। सकाफती सरगर्मियों की होगी आबियारी। सीनियर सूबाई वजीर मरियम औरंगजेब की ज़रिए सदारत इजलास में फैसला। धाती, नायलॉन और केमिकल डोर के इस्तेमाल पर पाबंदी होगी। मोटरसाइकिल सवारों का दाखिला ममनू होगा। बसंत मेला सिर्फ 2 रोज़ के लिए हफ्ता और इतवार को होगा। अंदरून शहर महदूद बसंत की सिफारिशात हुकूमत को पेश। पेट्रोल पंप्स खुश्क होने का खतरा। ऑयल मार्केटिंग कंपनीज और एडवाइजरी काउंसिल ने विफाक को हंगामी खतूत अरसाल कर दिए। खत में लिखा कि सिंध इंफ्रास्ट्रक्चर सेस ने ऑयल मार्केटिंग कंपनीज का निज़ाम जाम कर दिया है। बैंक गारंटी शर्त से ऑयल मार्केटिंग कंपनीज माली दबाव में है। बैंक गारंटी शर्त ना बदली तो मुल्क भर में पेट्रोल बहरान आ सकता। महंगाई ने आवाम की खुशियां छीन ली। सब्जी फलों के रेट हाई। अदरक 630, लहसुन 410, टमाटर 175, प्याज और आलू 85 रुपये किलो। फलों ने भी शहरियों को मायूस कर दिया। अंगूर सुंदरखानी और अनार 380, सेब 320 और नाशपाती 265 रुपये किलो हो गए। चिकन सस्ता होकर भी आवाम से कोसों दूर। मुर्गी का गोश्त 29 रुपये सस्ता। नई कीमत 403 रुपये किलो हो गई। मार्केट में साफ़ी गोश्त 560 रुपये फी किलो में बिकने लगा। अंडे 1 रुपया महंगे। फी दर्जन कीमत 325 रुपये हो गई। अंडों की पेटी 9630 रुपये में फरोख्त हुई। पंजाब में बल्दियाती इदारों की मुद्दत अब 5 साल मुकर्रर। वार्ड निज़ाम ख़त्म कर दिया गया। हर यूनियन काउंसिल के 13 अरकान होंगे। 9 अरकान का इंतखाब राह रास्त होगा। अक़लियत समेत 4 मखसूस नशिस्तें होंगी। चेयरमैन और वाइस चेयरमैन का इंतखाब बल्दियाती नुमाइंदे करेंगे। दोनों इलेक्शन जीत कर पहले यूनियन काउंसिल के रुकन मुंतखब होंगे। मुंतखब मेंबरान को 1 माह में किसी सियासी जमात में शामिल होना होगा। तमाम हेल्थ प्रोग्राम्स के टेक्निकल एडवाइजरी ग्रुप्स कायम करने का फैसला। ख्वाजा इमरान नज़ीर की ज़रिए सदारत इजलास में अहम फैसले। खसरा और रुबेला से बचाव की मुहिम का जायजा भी लिया गया।
صوبائی وزیر صحت کہتے ہیں کہ بچوں کے علاج اور بچاؤ کے لیے ہر ممکن اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ توسیع پروگرام برائے حفاظتی ٹیکہ جات بیماریوں سے بچاؤ کی ویکسین فراہم کر رہا ہے۔ صوبائی وزیر محنت اور انسانی وسائل منشا اولا بٹ کی زیر صدارت اہم اجلاس، رجسٹرڈ کارکنوں اور ستھرا پنجاب ورکرز میں راشن کارڈ کی تقسیم پر پیش رفت کا جائزہ لیا گیا۔ مریم نواز راشن کارڈ کی تقسیم اور غریب گھرانوں کے پائلٹ پروجیکٹ پر بریفنگ دی گئی۔ منشا اولا بٹ نے کہا کہ مریم نواز راشن کارڈ محنت کش طبقے کے لیے حقیقی ریلیف ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی ہدایت پر ہمت کارڈز کا ٹاپ اپ مکمل، افراد باہمی معذوری کے ہمت کارڈز بھی اگلی سہ ماہی کی رقم جمع کر دی گئی۔ صوبائی وزیر سہیل شوکت بٹ کی زیر صدارت اجلاس ہوا۔ خصوصی افراد کو مالی معاونت کی بروقت فراہمی یقینی بنانے کی ہدایت کر دی۔ سہیل شوکت بٹ نے کہا، حکومت خصوصی افراد کی فلاح کے لیے پرعزم ہے۔ تجاوزات ہٹائیں، سڑکوں کو صاف بنائیں۔ ضلعی انتظامیہ کا شہر میں انسداد تجاوزات آپریشن جاری، 743 تجاوزات کا صفایا، سامان قبضہ میں لے لیا گیا۔ مختلف علاقوں سے 1945 غیر قانونی بینرز اور فلیکسز فوری ہٹا دیے گئے۔ کہنا، نشتر اور گجومتا میں آپریشن کیا گیا۔ کمشنر لاہور کی داتا صاحب دربار پر حاضری، دعا کی اور پورے کمپلیکس کا دورہ کیا۔ مریم خان کو سیکرٹری اوقاف پنجاب سید طاہر رضا بخاری نے ترقیاتی پیش رفت سے آگاہ کیا۔ کمشنر لاہور نے داتا دربار کمپلیکس میں توسیع اور اطراف میں مجوزہ ترقیاتی کاموں پر پیش رفت کا جائزہ لیا۔ پنجاب اسمبلی میں مبینہ غیر قانونی بھرتیوں کا کیس میں پیش رفت، عدالت کا پرویز الہی سمیت دیگر پر فرد جرم عائد کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ اینٹی کرپشن عدالت نے 6 نومبر کو ملزمان کو فرد جرم عائد کرنے کے لیے طلب کر لیا۔ جج جاوید اقبال وڑائش نے پچھلی سماعت کا تحریری حکم جاری کر دیا۔ سورج کی تیز کرنوں نے لاہور کا درجہ حرارت بڑھا دیا، کم سے کم 20 اور زیادہ سے زیادہ 31 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیے جانے کا امکان۔ ہوا میں نمی کا تناسب 71% ریکارڈ۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آج بارش کا کوئی امکان نہیں۔ کریں گے لاہور سمیت پنجاب بھر سے غیر قانونی مقیم غیر ملکی باشندوں کے انخلاء کا تیسرا مرحلہ جاری ہے۔ آئی جی پنجاب کا کہنا ہے کہ اب تک 22,000 سے زائد غیر قانونی مقیم افغانی باشندوں سمیت دیگر ممالک کے شہریوں کو ڈیپورٹ کیا جا چکا ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ لاہور سمیت پنجاب بھر سے غیر قانونی مقیم غیر ملکی باشندوں کے انخلاء کا تیسرا مرحلہ شروع ہے، اور آئی جی پنجاب کے اس بارے میں یہ کہنا تھا کہ اب تک 22,000 سے زائد غیر قانونی مقیم افغانی باشندوں سمیت دیگر ممالک کے شہریوں کو ڈیپورٹ کیا جا چکا ہے۔